बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान साबिर शाकिर। आज हम कुछ अहम खबरें हमारे पास सऊदी अरब से मुताल्लिक, ईरान से मुताल्लिक और उनका ताल्लुक तुर्की से भी है और पाकिस्तान से भी जुड़ते हैं। और अमेरिका कुछ ऐसी पॉलिसीज़ लेके आया है जिसके बाद सऊदी अरब में बहुत ज़्यादा इस वक्त हिलजुल शुरू हो चुकी है सऊदी अरब के इक़्तिदार के ऐवानों में, और MBS मुतहर्रिक हुए हैं। और MBS काफ़ी अर्से के बाद वो एक साहिली शहर न्योम, वहाँ से वो पहुँच चुके हैं दारुल हुकूमत रियाज़ में, और अब उन्होंने थोड़ा सा एक्टिव पार्टिसिपेशन शुरू कर दी है रियाज़ में आके। पहले काफ़ी अर्से से वो, जब से कोविड का सिलसिला शुरू हुआ, वो न्योम में साहिली शहर उधर थे, जहाँ पे उनकी वज़ीर-ए-आज़म इसराइल के वज़ीर-ए-आज़म नेतन्याहू से भी मुलाकात हुई थी, और आखिरी मुलाकात उन्होंने अमेरिका के साबिक़ वज़ीर ख़ारजा पोम्पियो से भी की थी, जहाँ पे क्वेश्चन भी आए थे और वहाँ पे मामलात हुए थे इसराइल के बारे में। तो वापस आ गए हैं वो। और इसी दौरान क्योंकि अमेरिका के जो बदलते तेवर हैं ख़ासतौर पर, वो सऊदी अरब की ख्वाहिशात के मुताबिक नहीं हो रहे, और ईरान के साथ बाकायदा तौर पे उनकी बातचीत अमेरिका की शुरू हो चुकी है। और IAEA जो जौहरी मुआयने की आलमी तंजीम है, जौहरी तनसीबात को विज़िट करती है, IAEA, उसने विज़िट ईरान पहुंच चुकी है और उसने जौहरी तनसीबात का मुआयना करना है। और ये मुज़ाकरात जो हैं ईरान के साथ बाकायदा तौर पर तवील अरसे के बाद शुरू हो चुके हैं, और इसमें कुछ यूरोपीय ममालिक ने भी अहम किरदार अदा किया, और बाइडन इंतज़ामिया भी यही चाहती थी कि ईरान के साथ तलखी को कम किया जाए, और जो ट्रंप के दौर में जो मामला कशीदा तरीन हो गए थे उसको ज़रा उस दर्जा हरारत को नीचे लाया जाए। तो ये सिलसिला शुरू हो चुका है, और अमेरिका ने इसराइल के दबाव था ही। उसके जवाब में जो बाइडन ने ये स्टेटमेंट दी थी कि ईरान खुद भी ईरान जो भी धमकियाँ दे, ख़ामनेई की जो धमकियाँ हैं, उनको हम बिल्कुल दरख़ोर इतना नहीं समझते, और ईरान के बारे में अपनी पॉलिसी चेंज नहीं करेंगे, और ईरान अगर चाहता है तो फिर उसको जौहरी मुआहदे की तरफ वापस आना पड़ेगा। और अमेरिका ने भी ये ऐलान कर दिया था, ईरान ने भी कर दिया था, और वो कुछ सियासी बयानबाजी के बाद वो पहले से बैकडोर चैनल पे राब्ते हो चुके थे, लिहाजा काम शुरू हो गया, और आलमी जौहरी एजेंसी के जो वफद है वो पहुँच गया, और उन्होंने जाके मुआयने के लिए, और ईरान के सदर ने उसको ओके भी कर दिया कि ठीक है जी, हम तैयार हैं, ईरान अपने जौहरी प्रोग्राम का मुआयना कराने के लिए तैयार है। लेकिन ईरान से जब पब्लिक प्रेशर और अपोजिशन की तरफ से आया तो थोड़ी सी रेजिस्टेंस शो की गई, लेकिन उसके बाद यूरोपीय ममालिक की तरफ से ईरान को तंबीह की गई कि अब इस सिलसिले को रुकना नहीं चाहिए, लिहाजा आप IAEA के साथ ताउन करें और उनको अपना काम करने दें। जिसके बाद फिर ये एक नया आया नैरेटिव कि अगर ईरान ने ऐसा ना किया तो आलमी तौर पे ईरान जो है वो तन्हाई का शिकार हो जाएगा। ये पहले से तय शुदा था सारी चीज़ें, क्योंकि बाइडन के आने के बाद जो मिडल मैन थे, जो कि मसालियत चाहते थे ईरान और अमेरिका में, वो आ चुके थे, और ये सब कुछ सऊदी अरब और उनके इत्तेहादियों की ख्वाहिशात के बरक्स हो रहा है। ईरान के साथ इतना नरम रवैया, ईरान के साथ प्यार मोहब्बत की बातें, मुज़ाकरात, ये सऊदी अरब की ख्वाहिशात के बिल्कुल बरक्स है, क्योंकि सऊदी अरब ने और उसके इत्तेहादी ममालिक ने ये मुतालबा किया था कि न सिर्फ उसके जौहरी प्रोग्राम पे बल्कि उसके मिसाइल प्रोग्राम पे भी कदरें लगाई जाएँ और उसको सबक सिखाया जाए। अब जब ये सूरत हाल बदलती जा रही है, और उसके साथ साथ एक और काम भी हुआ है कि जनूबी कोरिया ने भी ईरान के जो मंजमद माली असासे हैं उनको भी जारी करने पर आमादगी का इजहार कर दिया है। आप समझ जाएँ कि जब वाशिंगटन का मिजाज बदला तो अब सारे ही अपने मिजाज उसके अकॉर्डिंगली बदलते जा रहे हैं टूवर्ड्स ईरान। और अखबारात में, आलमी ज़राए अबलाग में अब तजिए तबसरे बड़े खुले डुले छप रहे हैं कि जो ट्रंप ने जो सहूलियात दी हुई थी, जो ट्रंप के दामाद कुशनर के जरिए MBS को सहूलियात मुयसर थी, वन विंडो शॉपिंग अवेलेबल थी, अब वो नहीं है, और अमेरिका ने एक अब नई पॉलिसी वो लेके आ रहा है मशरिक़ वस्ता में, और वो तनाव कम कर रहा है। यमन जंग आपको मालूम है, वो सारी चीज़ें मैं रिपीट नहीं करता। अब इसके असरात क्या हो रहे हैं ये ज़रा सुनिए कि सऊदी अरब ने मुकामी फ़ौजी सनत को फ़रोग़ देने का मनसूबा बना लिया है, और इस तरीके से सऊदी अरब मुकामी फ़ौजी सनत को फ़रोग़ देने का बड़ा मनसूबा लेकर आया है। मुमलिकत इस सिलसिले में $20 अरब की सरमायाकारी का मनसूबा रखता है। अब वो खुद कफ़ालत की तरफ जा रहा है। सऊदी अरब मुकामी फ़ौजी सनत को तरक्की देने के जरिए हथियार बनाएगा, और इस मकसद के लिए 2030 में तक फ़ौजी बजट का 50% मुकामी तौर पर खर्च करेगा, और इसके लिए बख्तरबंद गाड़ियाँ और दीगर साजो सामान बनाया जाएगा। तो ये $10 अरब से ज़ायद रकम मुकामी फ़ौजी सनत में सरमायाकारी की जाएगी। एक चीज़। दूसरी एक और उन्होंने किया है कि ख़वातीन को फ़ौज में भर्ती करने का सिलसिला शुरू कर दिया है। फिर सऊदी अरब ने एक और जो इम्पोर्टेंट काम है वो ये किया है कि मोहम्मद बिन सलमान ने जो गिरफ्तार किए हुए थे सियासी कैदी, यानी कि अपने ही फैमिली के, उसमें मोहम्मद बिन नाइफ भी थे, और उसमें काफ़ी इंपॉर्टेंट लोग थे। और मोहम्मद बिन नाइफ कौन है? मोहम्मद बिन नाइफ वो थे क्राउन प्रिंस वलीअहद थे, और ज़्यादातर इम्कान ये था कि वो किंग सलमान के बाद
سعودی عرب کے بادشاہ بنیں گے، محمد بن نائف۔ اب محمد بن نائف کو بھی آزاد کر دیا گیا ہے یا کرنے والے ہیں، اس کے بارے میں یہ بات بتا دوں۔ محمد بن نائف ہیں، ترکی ہیں، سلمان اینڈ فادر، یعنی کہ سلمان کنگ، ایک پرنس سلمان بھی ہیں اور ایک ان کے والد بھی ہیں۔ یہ سارے جو ہیں وہ بہت جلد رہا کر دیے جائیں گے، اور اس کی ریزن یہ ہے کہ ان کی فیملیز اور بہت سارے جو اس وقت اپوزیشن ہے محمد بن سلمان کی سعودی عرب میں، اور جو ان کو وہاں پہ قید رکھا گیا، اور ان کے آدھے فیملی ممبرز یورپ میں، امریکہ میں، برطانیہ میں ہیں، وہ ادھر، تو انہوں نے رابطے کیے تھنک ٹینکس کے ساتھ، امریکن تھنک ٹینکس کے ساتھ، امریکن اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ، اور وہاں کے تگڑے لوگوں کے ساتھ ان کو اپروچ کرنے کے بعد ساری سچویشن، اور جیسے ہی بائیڈن کامیاب ہوئے، ڈیموکریٹس کامیاب ہوئے، تو ان کے احسانات اب چکانے کا وقت آ گیا ہے، لہٰذا یہ بڑے بڑے لوگ جو ہیں وہ رہا کیے جا رہے ہیں، اور اسی لیے یہ امریکہ کا شدید ترین دباؤ تھا، جس کی وجہ سے اب سعودی عرب کو مسلسل گریل کیا جا رہا ہے۔ اس کی ایک اور امپورٹنٹ خبر ہے کہ فرینچ پریزیڈنٹ نے وزٹ کرنا تھا سعودی عرب کا، اور اطلاعات یہ ہیں کہ امریکہ کے دباؤ پر وہ دورہ کینسل کروا دیا گیا ہے، اور ان کو منع کر دیا گیا ہے کہ وہ وزٹ نہ کریں۔ فرینچ پریزیڈنٹ کے ساتھ ساتھ قطری ولی عہد نے بھی، قطری امیر نے بھی وزٹ کرنا تھا سعودی عرب کا، تو ان کو بھی کہہ دیا گیا ہے کہ آپ فی الحال وزٹ نہ کریں۔ ان دونوں اتھارٹیز کے جو وزٹ کینسل ہوئے ہیں، ان کو بھی ذرا معنی خیز انداز میں دیکھا جا رہا ہے۔ اور ایک بار پھر ایک اور بھی خبر وہ یہ ہے کہ محمد بن نائف، جن کو سیک کر دیا گیا تھا، اور جو کراؤن پرنس ہے محمد بن سلمان سے پہلے، ان کو سیک کیا گیا تھا، اور اگلی جو باری تھی وہ کنگ سلمان کے بعد محمد بن نائف ہی کی تھی، لیکن اب پھر وہ محمد بن نائف جو ہیں وہ پاور پالیٹکس میں ان ہو چکے ہیں، اور ان کی رہائی بھی ایک کافی میننگ فل سمجھی جا رہی ہے، اور یہ کچھ اقدامات کرنے کے بعد MBS جو ہیں واپس ریاض پہنچے ہیں۔ اسی طریقے سے سعودی عرب نے اب کیا کیا ہے، ظاہر ہے سعودی عرب کو بھی ان کے دوست، ان کے انٹیلیجنس ادارے جو ہیں وہ انفارم کر رہے ہیں کہ امریکہ آگے آ کے مزید ان کو اسکیو کرے گا، گریل کرے گا، ان کو چھوڑے گا بھی نہیں، لیکن ان کو نچوڑنا چاہتا ہے، تو لہٰذا سعودی عرب نے اب دوبارہ ترکی کے ساتھ اور دیگر جو دوست ممالک جن کے ساتھ وہ ناراض ہو کے بیٹھا تھا، ان کے ساتھ دوبارہ روابط بڑھانا شروع کیے ہیں، اور رابطے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ اطلاعات یہ ہیں، خبریں یہ ہیں کہ ترکی سے اب سعودی جو ہے گورنمنٹ، کنگ فیملی، کنگ سلمان اینڈ MBS وہ ریویو کرنا چاہ رہے ہیں، اور اب کوشش کی جا رہی ہے کہ ترکی کے صدر طیب اردوان سے براہ راست رابطے کیے جائیں۔ بیک ڈور چینل پہ کام شروع ہو چکا ہے، اور ان کو پیغام دیا جا رہا ہے کہ ہم مسلمان ملک ہیں، ہم کبھی دوست بھی ہوا کرتے تھے، اور یہ جو سعودی صحافی جو تھے ان کے قتل کی وجہ سے جو ترکی میں ہوا، اس کے بعد سے تعلقات کشیدہ تھے، اور براہ راست الزام عائد کیا تھا طیب اردوان نے، تو اس کے بعد سے کشیدہ تعلقات تھے، لیکن اب سعودی گورنمنٹ کی طرف سے ان کے ساتھ معمول پہ لانے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ اسی طریقے سے پاکستان کے ساتھ بھی آنے والے دنوں میں اب امکان یہ ہے کہ پاکستان کے ساتھ بھی تعلقات کو معمول پہ لایا جائے گا، یہ سعودی عرب کی طرف سے ایک پیغام آیا ہے، لیکن ابھی کچھ چیزیں ایسی ہیں کہ جو کلیئر نہیں ہو رہی، اور ہو سکتا ہے سینٹ کے الیکشن کے بعد معاملات تھوڑے سے بہتر ہوں، اور کوئی اگر کنفیوژن پائی جاتی ہے ان بٹوین تو وہ کلیئر ہو جائے۔ جبکہ پاکستان کی طرف سے بھی سعودی عرب کے لیے یہ پیغام گیا ہے کہ پاکستان کل بھی سعودی عرب کو اپنا دوست اور بردر سمجھتا تھا، آج بھی سمجھتا ہے، اور پاکستان کے لیے کوئی بھی پاکستان خدمت کر سکتا ہوگا سعودی عرب کی سلامتی کے لیے تو وہ ہر وقت حاضر ہے۔ پاکستان کی طرف سے بھی یہ پیغام جا چکا ہے، اور ایک اور بھی کانسیپٹ اس وقت دیا جا رہا ہے، کیونکہ سیاست میں نہ کوئی مستقل دوست ہوتا ہے نہ کوئی دشمن ہوتا ہے، یہی بات صادق آتی ہے انٹرنیشنل پالیٹکس میں، تو سعودی عرب چائنا کے قریب کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ اگر سعودی عرب اور چائنا کے درمیان کوئی اہم تعلقات، اسٹریٹجک نوعیت کے تعلقات قائم ہو جاتے ہیں تو پھر یہ بھی ایک منافع کا سودا ہوگا۔ تو دیکھتے ہیں آنے والے دنوں میں کیا ہوتا ہے۔ پاکستان بہرحال اپنا کردار ادا کر رہا ہے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔